इनके शोहर ने छोड़ दिया है और दिली तौर पे मुझे दुख लगता है। यकीन माने हमारे पाकिस्तान के अंदर लोग जो है ऐसे अच्छे रिश्तों के लिए परेशान हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान दिलशाद हुसैन आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि मैं हेल्पिंग स्टोरी भी करता हूँ, रिश्ते वाली स्टोरी भी करता हूँ, और जो गरीब लोग होते हैं उनको राशन वगैरह भी जाके घरों में दे आता हूँ, और आटा मुहिम भी शुरू की हुई है। तो अभी मैं एक स्टोरी करने के लिए जा रहा हूँ। ये हेल्प वाली स्टोरी भी है, रिश्ते वाली स्टोरी भी है, और आज की जो डेट है 21 तारीख, ये 10वां महीना 2023, और हफ्ते का दिन है। तो अभी जो है ये गाड़ी मैंने स्टार्ट कर ली है, गाड़ी मेरी स्टार्ट है। तो अभी मैं गाड़ी में जो है बैठूंगा और स्टोरी करने के लिए जो है सफ़र करूंगा। आप मेरे साथ जुड़े रहें और देखते रहें। और आपको पता है भाईजान, स्टोरी के लिए जाने आने के लिए टाइम की भी ज़रूरत होती है, अखराजात की भी ज़रूरत होती है। ज़ाहिर सी बात है, सफ़र भी करना पड़ता है, दूर दूर भी जाना पड़ता है, लाहौर से बाहर भी जाना पड़ता है, जहाँ पर एक एक दिन दो दो दिन भी लग जाते हैं। तो आप मेरे साथ जुड़े रहें। देखें, गाड़ी के अंदर मैं बैठ चुका हूँ, अकेला सफ़र कर रहा हूँ आज, क्योंकि एक लेडीज़ को साथ लेके जाना था, लेकिन उनका कोई मसला है जिसकी वजह से जो है उसने जो है माजरत की है। तो अभी मैं अपने सफ़र का आगाज़ करता हूँ। आप मेरी वीडियो पूरी देखा करें, आपको इंशाल्लाह वीडियो मज़ा देगी। जी तो नाजरीन, आप लोग समझते होंगे कि ये स्टोरियाँ, ये प्रोग्राम ऐसे हो जाते हैं। सफ़र जो है फ्री में नहीं होता। गाड़ी के अंदर ज़ाहिर सी बात है पेट्रोल भी लगता है, और गाड़ी के और भी अखराजात होते हैं, सीधी सी बात है। और ये बहुत मेहनत वाला काम है। फिर वीडियो बनाना, एडिट करना, ये मुकम्मल तौर पे तैयार करके यूट्यूब पे अपलोड करना, फेसबुक पे अपलोड करना, ये कौन सी जो है, ये कोई आसान काम नहीं है, ठीक है। तो आज का जो सफ़र है वो सफ़र भी काफ़ी दूर का है, और मेरी कोशिश यही है कि मैं घंटे दो के अंदर अंदर उस मंजिल पर पहुंच जाऊं। और अपने सफ़र का जो है मैंने आगाज़ शुरू कर दिया है। आप देख सकते हैं कि ये आगे जो है ट्रैफिक भी अंदरून शहर में काफ़ी ज़्यादा होती है। लाहौर का जो अंदरून शहर है उसमें ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है, और सफ़र करना जो है काफ़ी मुश्किल भी होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब इंसान किसी मंजिल की तरफ निकल पड़ता है तो उसे मंजिल ज़रूर मिल जाती है। तो आप मेरे साथ जुड़े रहें, इंशाल्लाह स्टोरी भी इसी के साथ ऐड करूँगा अभी जाके। तो आप मेरे अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आपको मैं दिखा रहा था और बता रहा था कि एक फैमिली के घर में मैं जा रहा हूँ और उनकी वीडियो भी बनानी है और उनकी कुछ हेल्प भी करनी है। और ये वो बहन साहिबा हैं जो कि इनकी जो स्टोरी ऐसे है कि इनको इनके शोहर ने छोड़ दिया है और दिली तौर पे मुझे दुख लगता है। यकीन माने हमारे पाकिस्तान के अंदर लोग जो है ऐसे अच्छे रिश्तों के लिए परेशान हैं, इतने परेशान हैं कि आपको क्या बताएं। लोग तो सीधी सी बात है कहते हैं कि ऐसा रिश्ता हमारे साथ हो जाए, ये हमारे घर की जो है इज्जत बन जाए। तो पता नहीं इनके शोहर कैसे दरिंदे थे, कैसे वो नामर्द थे, कैसे वो बस अब मैं क्या कहूँ, सीधी सी बात है। जितना भी उसे तनकीद करूँ मेरे ख्याल से तनकीद कम है। और इनकी अम्मी जान जो है वो रो रही थी और मुझे कहने लगी कि बेटा हम जो हैं सफ़ेद पोश हैं और हमारी आवाज़ आज तक हवेली से बाहर नहीं गई। तो बेटा आप मीडिया पे इंटरव्यू करोगे, गुफ्तगू करोगे, लोग सुनेंगे, और कुछ रिश्तेदार पहचान भी लेते हैं, कुछ रिश्तेदार जो है फिर आवाज़ भी सुन लेते हैं, तो फिर क्या यानी कि कैफियत होगी। तो मैंने अम्मा जी से वादा किया कि अम्मा जी आप परेशान ना हों, और मैं ख़ुद भी गुफ्तगू करूँगा, ऐसा मसला नहीं है, ठीक है। और इनका जो रिश्ता है अब मैं सोच समझ के करवाऊँगा। अगर इनकी वालदा ने मेरे ऊपर एतबार और यकीन किया है या यकीन करेंगे, तो मैं सोच समझ के अच्छी जगह पे करवाऊँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ काफ़ी बंदे अटैच भी हैं, ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं, तो उनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, ठीक है। तो बाकी ये है कि इनका जो रिश्ता है इंशाल्लाह मैं अच्छी जगह पे करवाऊँगा।
اور باقی رہی ان کی ہیلپ کی بات، وہ ایک اوورسیز پاکستانی نے تھوڑی سی ہیلپ بھیجی ہوئی ہے، اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ دلشاد بھائی جہاں پر آپ بہتر سمجھیں آپ وہیں پر جو ہے یہ ہیلپ دے دینا، یہ میری طرف سے اللہ کی رضا کے لیے ہے، جہاں پر آپ مناسب سمجھیں وہیں پہ آپ دے دیں۔ تو الحمدللہ وہ بھی میں آن کیمرے میں نہیں دینا چاہوں گا، کیونکہ انہوں نے منع کیا تھا کہ دلشاد بھائی میرا نام بھی نہیں لینا، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ خاموشی سے دائیں ہاتھ سے دیں، بائیں ہاتھ کو پتہ ہی نہ چلے۔ اور کبھی کبھی کیمرے میں دکھا اس لیے دیتا ہوں کہ کچھ دوست احباب ہیلپ بھیجتی ہیں تاکہ ان کا جو یقین ہے، ان کا جو اعتماد ہے وہ قائم رہے، ان کو کسی چیز کی جو ہے شک شبہ نہ رہے۔ تو یہی معاملہ ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت حساس معاملے ہوتے ہیں، نازک معاملات ہوتے ہیں، ہر انسان جو ہے اس بارے سوچتا ہے، سمجھتا ہے، چاہے رشتے کا معاملہ ہو، چاہے ہیلپ کا معاملہ ہو، چاہے مدد کا معاملہ ہو، تو ہر بندہ سوچ سمجھ کے ہی کرتا ہے کہ کیا یہ میری ہیلپ اچھی جگہ پہ جا رہی ہے یا نہیں جا رہی۔ باقی اگر مزید ان کے لیے کوئی ہیلپ بھیجنا چاہے تو وہ مجھے بھیج سکتا ہے، الحمدللہ میں آن کیمرے میں کہہ رہا ہوں۔ اگر مجھے یقین، میرے پر یقین نہیں ہے مجھ پہ، تو نوٹ پرابلم، نو ٹینشن، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، وہ اپنی ہیلپ اپنے پاس رکھے یا اپنے رشتہ داروں کو دے دے، یا جہاں پر وہ مناسب سمجھے، جہاں پر اس کو یقین ہو، جہاں پر اسے اعتماد ہو، وہیں پر وہ ہیلپ بھیج سکتا ہے۔ تو اس میں خوشی کی بات ہے۔ دیکھو جہاں پر انسان کا دل مطمئن بھی نہ ہو تو وہاں پر میرے خیال سے ہیلپ بھیجنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، سیدھی سی بات ہے۔ تو الحمدللہ آج کا جو پروگرام ہے بس اتنا سا پروگرام ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ تمام کے لیے ایک میسج ہے، آپ تمام لوگوں کے لیے ایک پیغام خاص ہے کہ آپ اس چیز کو ذرا مد نظر رکھا کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک سٹوری کے لیے پورا پورا دن میرا ضائع ہو جاتا ہے، ٹریولنگ میں، آنے میں، جانے میں، اور خاص کر جو لاہور کی ٹریفک ہے، یہ اتنی خطرناک ٹریفک ہے، اتنی خطرناک ٹریفک ہے، یہاں پر جب بھی ٹریفک جام ہوتی ہے تو 2 گھنٹے انسان اسی روڈ پہ رہتا ہے، 1 کلومیٹر بھی سفر نہیں ہوتا، سیدھی سی بات ہے۔ 2 گھنٹے، 3 گھنٹے بندہ جو ہے ٹریولنگ پہ جو ہے لگ جاتا ہے، پورا پورا دن یا کافی ٹائم لگ جاتا ہے، بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آپ لوگ تو بس آرام سے وہ ٹچ موبائل پکڑا ہوتا ہے، بس نمبر ملاتے ہیں، چلیں جی ان کو ذرا فون کریں، ذرا چسکا لیں، ٹھیک ہے۔ تو کوشش کیا کریں جو مخلص انسان ہیں، اچھے انسان ہیں، مدد کرنے والے یا ہیلپ کرنے والے، آپ خاموشی سے بس ہیلپ کر دیا کریں۔ آپ اوپر سے کہتے ہیں کہ یہ کیا سین پارٹ ہے، یہ کیا ہے، یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ یار ویڈیو پہ گفتگو بندہ کرتا ہے، مکمل گفتگو سناتا ہے، مکمل سٹوری سناتا ہے، کیا اس پہ آپ غور و فکر نہیں کرتے؟ آپ کے کان بند ہوتے ہیں، آپ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، آپ کا جو عقل ہے اس ٹائم کہاں پہ ہوتا ہے؟ دماغ جو ہے وہ کس جگہ پر ہوتا ہے؟ خاص کر اپنے دماغ کو آپ جو ہے اچھے طریقے سے سوچا کریں، سمجھا کریں، تو زیادہ جو ہے مجھے بھی پریشان نہ کیا کریں۔ تو اب جو ہے آج کا میسج یہی ہے کہ رشتوں کے معاملے میں یا سٹوری کے معاملے میں بہت ساری پریشانیاں اٹھانی پڑتی ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کی جو والدہ صاحبہ ہیں انہوں نے معذرت کی ہے کہ بیٹا آپ خود ہی بٹھا کے، بے شک اتنی اجازت دی ہے کہ آپ عبایا پہنا کے پردے میں ان کو جو ہے بٹھا کے آپ خود ہی گفتگو کر لیں، خود ہی لوگوں کو جو بھی پیغام دینا ہے، جو بھی میسج دینا ہے، آپ خود ہی ان کو پہنچا دیں۔ اور امید کرتا ہوں کہ میرا میسج آپ لوگوں کو یہ اچھا لگا ہوگا۔ تو ملیں گے اگلے پروگرام میں، اپنے میزبان دلشاد حسین کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔